बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम डिस्कस करेंगे कि बगैर दवाइयाँ बगैर गोलियां खाए फैटी लिवर का इलाज कैसे मुमकिन है। आप ये जानकर हैरान होंगे कि एक तरफ तो फैटी लिवर दुनिया भर में जिगर की बीमारियों में सबसे आम पाए जाने वाली बीमारी है, यानी जो हेपेटाइटिस बी है या हेपेटाइटिस सी है या बाकी एल्कोहलिक लिवर डिजीज है या बाकी जो मेटाबॉलिक डिजीजेस हैं, हीमोक्रोमेटोसिस है, विल्सन डिजीज है या ऑटो इम्यून लिवर डिजीजेस हैं, इन सब से ज्यादा या सबसे ज्यादा कॉमन जो है वो फैटी लिवर है। फैटी लिवर के मरीज आपको दुनिया के तमाम ममालिक में मिलते हैं। मर्द औरत दोनों में यकसा ये आम है। बच्चे, जवान, बूढ़े, हर उम्र में फैटी लिवर देखने को मिलता है। तो एक तरफ ये इतनी बड़ी आम पाए जाने वाली बीमारी है, लेकिन दूसरी तरफ पे अच्छी बात यह है कि इसका इलाज करने के लिए और इसका यकीनी इलाज करने के लिए आपको कोई बहुत ज्यादा कीमती या बहुत ज्यादा साइड इफेक्ट्स वाली गोलियां खानी नहीं पड़ती, बल्कि उनकी जरूरत भी नहीं होती। और शायद यही वजह है कि अब तक फैटी लिवर के लिए मखसूस गोलियां जो कि फैटी लिवर को कंट्रोल करें या फैटी लिवर को इसका खात्मा करें, वो अभी तक नहीं बनी, क्योंकि जो नॉन फार्माकोलॉजिकल तरीके हैं या इसके इलाज की जो कामयाबी के इम्कानात हैं वो सबसे ज्यादा वो नॉन फार्माकोलॉजिकल तरीके पे हैं। अगर कल को इसकी गोलियां आ भी जाएंगी तो उन गोलियों के मौसर होने के लिए जरूरी होगा जो मैं आपको अभी बता रहा हूं कि आपने किस तरीके से अपने फैटी लिवर का इलाज करना है। तो अगर आप इस बेसिक्स को जो कि आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूं, अगर ये आप लोग इन तरीकों को एडॉप्ट नहीं करेंगे तो वो गोलियां जो कल को आ भी जाएं वो भी मौसर तरीके पे अपना काम नहीं कर सकती होंगी। तो फिर वो क्या तरीके हैं या बगैर इलाज के फैटी लिवर का इलाज कैसे मुमकिन है, तो आइए देखते हैं। फैटी लिवर के इलाज के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट और जो सबसे जरूरी इसका जिसकी वजह से इसका खात्मा होता है वो है रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी। हफ्ते में कम से कम 5 दिन आप आधा घंटा, 45 मिनट या 1 घंटा अगर आप एक्सरसाइज करें, फिजिकल एक्टिविटी करें, कोई गेम खेलें फ्रेश एयर में, तो इससे 6-7 महीनों के अंदर अंदर आपकी जिगर से सारी चर्बी निकल जाती है और आपका जिगर फिर वैसी ही अपनी शेप ले लेता है, उसकी एनाटॉमी उसी तरह ही नॉर्मल हो जाती है जिस तरह फैटी लिवर होने के बाद इसमें ये फूल जाता है, ये इसमें अपने अफ़आल की कमी आ जाती है। तो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट या फैटी लिवर के इलाज का सबसे अहम जो जुज है वो है रेगुलर फिजिकल एक्टिविटी, एक्सरसाइज। और इसके साथ जब आप कुछ चीजों से परहेज करें, जिस तरह मीठी, चीनी, गुड़ यानी मीठी चीजों से आप परहेज करें, चिकनाई से आप परहेज करें, चावल से आप परहेज करें और चपाती आदि कहें, यानी जो कि हाई कार्ब्स हैं, रिफाइंड शुगर्स हैं, उनका इस्तेमाल आप बंद करें। वेजिटेबल्स या फिर फ्रूट्स, नॉन सक्रोज वाले, फ्रक्टोज वाले, उनका अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जिगर की चर्बी आहिस्ता आहिस्ता पिघलनी शुरू हो जाएगी। क्योंकि जिगर में जब चर्बी जमा होती है, इसका वजह ये होती है कि जितना कार्ब्स हम लेते हैं वो बदन में जाके, ये जितनी चर्बी हम इस्तेमाल करते हैं अपनी खुराक में रोजाना,
روزانہ کی بنیاد پر تو جتنی بھی زائد ہوتی ہے وہ فیٹی لیور میں یا جگر میں وہ فیٹ جمع ہو کے فیٹی لیور بناتی ہے. تو اگر ہم خوراک میں ہائی کاربس، ریفائنڈ شوگرز، چینی، چکنائی، چاول، اگر اس کا استعمال ہم بند کر دیں گے، چپاتی یا گندم کا استعمال ہم کم کر دیں گے، تو جو زائد چربی جمع ہوئی ہے ہمارے جگر پہ اور بدن کے باقی حصوں پہ، وہ آہستہ آہستہ استعمال ہونی شروع ہو جائے گی، اور اس طریقے سے آپ کا جگر چربی سے خالی ہو جائے گا اور چربی سے صاف ہو جائے گا. تو فیٹی لیور کا علاج بغیر گولیوں کے ممکن ہے، بلکہ اس کا علاج ہی بغیر گولیوں کے ہے. صرف 2 چیزیں آپ نے کرنی ہے: ریگولر ایکٹیویٹی، ریگولر ایکسرسائز، گیمز، ہفتے میں کم از کم 5 دن، آدھا گھنٹہ، 45 منٹ، 1 گھنٹہ، تاکہ آپ کا وزن نیچے کی طرف چلا جائے، وزن آپ کا کم ہو جائے. 6 مہینے میں آپ کا 10% وزن کم ہو جائے تو چربی جتنی بھی ہوتی ہے وہ نکل جاتی ہے. اس کے ساتھ آپ نے پرہیز کرنی ہے. یاد رکھیے گا کہ فیٹی لیور کے مریض کو اگر کسی ڈاکٹر نے کوئی دوائی لکھی ہے تو بیسیکلی وہ ان کنڈیشنز کو لکھی ہوگی یا ان بیماریوں کو لکھی ہوگی جو کہ فیٹی لیور کے ساتھ آتی ہیں. مثلا خون میں کولیسٹرول، ٹرائیگلیسیرائڈز کی زیادہ مقدار، یہ فیٹی لیور کے ساتھ آ جاتی ہیں. یا شوگر کی بیماری، عموماً شوگر کے مریضوں کو فیٹی لیور ہوتا ہے تو ایسے مریض کو شوگر کی گولیاں دینی پڑتی ہیں. بلڈ پریشر، یورک ایسڈز، تو یہ جو گولیاں دی جاتی ہیں بلڈ پریشر کے لیے، شوگر کے لیے، یورک ایسڈز کے لیے، آپ کے کولیسٹرول، ٹرائیگلیسیرائڈز کے لیے، تو ان کا مقصد فیٹی لیور کا علاج نہیں ہوتا، ان کا مقصد ان بیماریوں کا علاج ہوتا ہے. فیٹی لیور کا اوریجنلی جو علاج ہے وہ ہے ریگولر فزیکل ایکٹیویٹی اور پرہیز. اور پرہیز بھی جس طرح کہ میں نے بولا، چینی سے پرہیز، گڑ سے پرہیز، چکنائی والی چیزوں سے پرہیز، چاول سے پرہیز، اور چپاتی کی مقدار کم سے کم. تو ناظرین، جس طرح کہ آج ہم نے ڈسکس کیا کہ بغیر علاج کے، بغیر گولیوں کے فیٹی لیور کا علاج ممکن ہے، بلکہ فیٹی لیور کے علاج کے لیے ہمیں کسی گولیوں کی ضرورت نہیں ہوتی، ہمیں اپنے لائف سٹائل کو چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں اپنی فزیکل ایکٹیویٹی کو بڑھانے کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں اپنے خوراک میں خیال رکھنا پڑتا ہے، ہمیں ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہوتا ہے کہ جو بدن میں جا کے فیٹی لیور بنانے کا باعث بنتی ہیں. تو امید ہے کہ میری اس ویڈیو سے جن دوستوں کو یا ان کے عزیز رشتہ داروں کو یا ان کے فرینڈز کو اگر فیٹی لیور ہے تو ان کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ فیٹی لیور واحد وہ بیماری ہے کہ جس میں آپ کو گولیوں سے زیادہ اپنے لائف سٹائل کو چینج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.